मेरे चैनल में आपको खुश आमदीद है। बात करेंगे स्कॉर्पियंस की और बात करेंगे 2025 की। बिल्कुल आमद आमद है, सर पे आन खड़ा है, तो हमें मालूम होना चाहिए कि हमें क्या एहतियाती तदबीर करनी है या हमें कहाँ पे आंखें खुली रखनी है, क्या हमारे पास आने वाला है। शुरू करते हैं रब करीम के बबरकत नाम से जो दिलों के हाल जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर मैं एक ओवरव्यू लूंगा। देखें ओवरव्यू एक बुर्ज का लिया जाता है, मैं उस बुर्ज का ओवरव्यू ले रहा हूँ। लेकिन अगर स्पेसिफिक आप अपने बारे में मालूम करना चाह रहे हैं तो उसके लिए हमारा नंबर आपके पास होता है, क्योंकि आपको अपने बर्थ चार्ट के हवाले से देखना होता है कि आपकी कामयाबी कितनी होगी कितनी नहीं होगी। यहाँ पे हम सिर्फ एक ओवरव्यू ले सकते हैं। हम देखते हैं, एक ओवरव्यू भी लेते हैं और एक चीज, कोई मोहब्बत, कैरियर, रोजगार, जॉब, बिजनेस, सारी चीजें डिस्कस करेंगे वीडियोस में आगे जाकर। यहाँ पर हम ओवरव्यू लेंगे और एक देखते हैं क्या था। 2025 का साल आपके लिए बेहतरीन साल होगा। एक बेहतरीन सालों में से बेहतरीन साल होगा, एक नई शुरुआत का साल होगा। यहाँ पर जो सबसे बड़ी आपको कामयाबी मिलेगी, ना मोहब्बत के माज पे मिलेगी, ना बहन भाइयों के माज पे, ना रिश्तेदारी के माज पर, ना आपको सोशल गैदरिंग के माज पर। यहाँ पे सबसे बड़ी कामयाबी जो आपको मिलेगी वो मालियात के माज पर मिलेगी। आपको अच्छी खासी रकम मिलेगी। उसकी अब आपने तैयारी करनी है। मैंने आपको बता दिया कि पैसों के, फाइनेंस के माज पर आपको बहुत फायदा होगा। अगर आप फिलहाल कोई ऐसा काम कर रहे हैं या करने का इरादा रख रहे हैं या कोई डबल बिजनेस करना चाह रहे हैं, कुछ भी, तो अभी से स्टार्ट कीजिएगा। 2025 में वो बहुत अरूज पर जाएगा। 2025 के आगाज में मुश्तरी आपके बिल्कुल बुर्ज के साथ साथ जुड़ जाएगा और ये आपकी माली हालत को बेहतर कर देगा। और यहाँ पर जब ये आपकी माली हालत को बेहतर करता है तो आपके पास साल भर में पैसे कमाने के मौके आते रहेंगे। अपॉर्चुनिटीज इस साल आपको 4 से 6 दफा अपॉर्चुनिटी मिले ही मिलेगी। 4 से 6 दफा मेरा भाई आपको अपॉर्चुनिटी मिले ही मिलेगी। खास तौर पर प्रमोशन के जरिए आपको तनख्वाह में इजाफे का बहुत बड़ा एक चंक मिलने का आइडिया है। तनख्वाह में 20% से लेकर 40-50% तक इजाफे की उम्मीद है और ये बहुत बड़ा इम्कान है। ये वो इम्कान है जो पिछले कई सालों में आपको नहीं मिला। आपके पिछले 2-4 सालों से अगर आप गल्फ में हैं तो आपकी जॉब में पैसा रुका हुआ था, सैलरी रुकी हुई थी, इजाफा रुका हुआ था। अब आपको उसमें इजाफा होता हुआ नजर आएगा और ये बहुत अच्छी बात है। साल 2025 के इब्तिदाई महीने जो बहुत शानदार होंगे, आमदनी में इजाफा होगा और कारोबारी दुनिया में आपका एक इमेज, आपकी एक शोहरत बनेगी। आपके काम की वजह से बने या किसी वजह से बने, लेकिन आपकी शोहरत बनेगी और ये वो वक्त होगा जब आपने इस शोहरत से फायदा उठाना है। सोशल सर्कल में अगर आपकी शोहरत बन रही है, बिजनेस सर्कल में आपकी शोहरत बन रही है, तो भाईजान इसका फायदा ले लीजिएगा। मिड साइज बिजनेस शुरू करने हैं, छोटे छोटे बिजनेस शुरू करने हैं, वट एवर आपने करना है, लेकिन उसको शुरू कर लीजिएगा। जायदाद से मुतलिक अगर कोई आपके मामलात हैं, जायदाद से मुतलिक, तो उसमें आपको बहुत बड़ा फायदा हो सकता है। आपका स्पाउस, मर्द है या औरत है, आने वाला अपनी प्रॉपर्टी लेकर आ सकता है या उसके प्रॉपर्टी के मैटर से वो हल हो सकते हैं, आपके प्रॉपर्टी के मैटर हल हो सकते हैं। विरासती जायदाद मिलने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। बहन भाइयों के साथ, रिश्तेदारों के साथ कोई केस लगा हुआ था तो वो केस हल होता हुआ नजर आ रहा है। सरमायाकारी से आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा और सरमायाकारी आपको जरा देख कर करनी होगी। उसके बारे में डिटेल आपको अपने बर्थ चार्ट के हवाले से लेनी होगी। लेकिन अगर आप सरमायाकारी का कोई प्लान रखते हैं तो उसमें इंशाल्लाह आपको कामयाबी होगी। लेकिन एक बात याद रखिएगा, आप अपने बिजनेस में जितना खुद इन होंगे, अपने कंफर्ट जोन को छोड़कर जितना खुद होंगे, उतना ही आपको ज्यादा फायदा होगा। आपकी कामयाबी का सफर रुकने वाला नहीं है। कारोबारी सफर करने पड़ सकते हैं आपको, इंटरनल भी और एक्सटर्नल भी, इनसाइड द कंट्री भी और आउटसाइड द कंट्री भी। लेकिन अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स से वाबस्ते हैं, फार्मेसी से वाबस्ते हैं, IT से वाबस्ते हैं, केमिकल से वाबस्ते हैं, दवाइयां बनाते हैं अगर आप, या आप इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान इधर से उधर लेके जाते हैं या उसको बेचते हैं, तो इस साल आपको बैरून मुल्क चांस मिलेगा इनको बेचने का। सियालकोट के जो लोग हैं पाकिस्तान में, उनके लिए बहुत अच्छा चांस है। अगर वो बैरून मुल्क अपने अलाते जराही बेचने का इरादा बना रहे हैं तो इस साल उनकी इस चीज में बड़ा इजाफा होगा। अगर आप स्पोर्ट्स गुड बना रहे हैं उसमें इतना नहीं होगा। इसलिए अगर आपके पास केमिकल, फार्मेसी या इलेक्ट्रॉनिक्स के कोई आइटम है जिनको आप बैरून मुल्क सेल करना चाहें, जैसे अमेजोन के ऊपर लोग सेल कर रहे हैं, दुबई के अंदर नमशी पे भी सेल कर रहे हैं, नियॉन पे कर रहे हैं, बहुत से हैं, तो वहां पर आपको बहुत बड़ा फायदा नजर आ रहा है। ठीक है,
تو اب آپ نے اس کو ذرا ذہن میں رکھ کر آگے چلنا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، تو اس چلا بہتر فائدہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اس سال اور پھر خوشگوار تقریبات میں بھی نظر معاشرے میں بڑی عزت ہو جائے گی، آپ کی بڑی رسپیکٹ ہو جائے گی. اس کی وجہ آپ کی چیریٹی بھی ہو سکتی ہے، اور اس کی وجہ آپ کا بزنس مائنڈ بھی ہو سکتا ہے. لوگ کہیں گے بہت اچھا جا رہا ہے. نئے منصوبے، تخلیقی طور پر نئے منصوبے آپ لے کر آئیں گے، نئے آئیڈیاز لے کر آئیں گے، کاروبار میں نئے آئیڈیاز لے کر آئیں گے. محبت کے رشتے بڑے اچھے ہو جائیں گے، خاندان میں خوشحالی میں اضافہ ہوگا، آپ کی تعریف ہوگی، لوگ آپ کو رشتہ دینے پہ راضی ہوں گے. شیدو اٹلی چلا گیا اور اس کو رشتہ مل رہا ہے. ٹھیک ہے نا، یہ والا چکر ہو سکتا ہے. آپ کے لیے رشتوں کی ایک قطار جو ہے وہ انتظار کر رہی ہے، اور ایسے لوگ آپ کو رشتہ دیں گے جہاں آپ سوچ بھی نہیں رہے تھے، یا جہاں آپ بات کرنے سے ڈرتے تھے یار یہ لوگ مجھے رشتہ دیں گے یا نہیں دیں گے. مئی کے بعد پھر جب مشتری جو ہے وہ 8ویں گھر سے گزرے گا تو یہاں تعلقات میں تناؤ نظر آ رہا ہے. نہ چاہتے ہوئے بھی کچھ لڑائیاں ہو سکتی ہیں، مالی معاملات میں پریشانی ہو سکتی ہے، اولاد کے خوشی میں رکاوٹ آ سکتی ہے. اس کے لیے پھر آپ کو ریمیڈیز کرنی پڑیں گی، اس کے لیے آپ کو اپنا برج دیکھنا پڑے گا. اس سال اگر آپ زمین، مکان یا گاڑی کے حوالے سے اگر بات کریں، ذہنی سکون کے حوالے سے بات کریں، تعلیم کے میدان میں حوالے سے بات کریں، بچوں کے حوالے سے بات کریں، تو یہ سال ممکنہ طور پر تبدیلیوں سے گزرے گا. خوشی تو ملے گی، ہر چیز میں تھوڑا اضافہ نظر آ رہا ہے، لیکن یہ تبدیلیوں کا ساتھ ہو سکتا ہے. کام کی جگہ پر اختلافات بڑھ سکتے ہیں، اخراجات میں اضافہ ہو سکتا ہے. آپ کو اپنی تمام کوششوں میں کامیابی قسمت کے ساتھ ملے گی. مجموعی طور پر میں اگر یہ کہوں کہ ایک نئی سمت میں آپ کا سفر شروع ہونے والا ہے تو یہ غلط نہ ہوگا. تو تھوڑا سا آپ کے میں مالیاتی نظام کو نا یہاں بیان بھی کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ آپ کا مالیاتی نظام کیسا رہے گا. ٹھیک ہے. مالیاتی محاذ پر آپ کو کامیابی ملنی ہی ملنی ہے. جتنی محنت کریں گے اتنی ہی زیادہ آپ کی کامیابی نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے. لیکن مئی کے بعد جو ہے نا وہ آپ کو ریمیڈیز کرنی پڑیں گی، صحت کے حوالے سے بھی، کیریئر کے حوالے سے بھی، محبت کے حوالے سے بھی، اور مالیات کے حوالے سے بھی. اس لیے اس کا جو پہلا دور ہے اس سے جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اس سے اٹھا لیجئے گا. اگر میں آپ کی جاب کے حوالے سے بات کروں تو اکتوبر سے دسمبر تک کا جو ہے نا یہاں پر سفر آپ کو کرنا پڑ سکتا ہے. اکتوبر سے دسمبر 2025 میں آپ کو سفر کرنا پڑ سکتا ہے، اور یہ سفر وسیلہ ظفر اور ڈھیر ساری انکم کا ثابت ہوگا. چاہے کاروبار یا چاہے جاب کے حوالے سے کرنا چاہیں، اسی میں پہلا جو چنک ہے وہ مارچ اور اپریل کا مہینہ ہے. وہ آپ کو اگر آپ بیرون ملک سٹوڈنٹس کے طور پہ جانا چاہ رہے ہیں، کاروبار شروع کرنا چاہ رہے ہیں، بزنس شروع کرنا چاہ رہے ہیں، فیملی کو لے کے جانا چاہ رہے ہیں، جاب کرنا چاہ رہے ہیں، تو مارچ سے اپریل آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا. فروری کے مڈ سے لے کر مارچ اپریل، اور اس کے بعد اکتوبر سے لے کر دسمبر تک کا عرصہ بڑا اچھا رہے گا. تھوڑا سا میں یہاں آپ کو محبت کے حوالے سے تھوڑا سا میں آپ کو بتا دیتا ہوں، زیادہ جو میں آپ کو پھر بتاؤں گا. لوگوں پہ بھروسہ مت کیجیے گا، لوگ آپ کے تعلقات کو خراب کریں گے. یہ سسٹم شروع ہو چکے ہیں، آپ غور کریں. اگر آپ کا ایگو کا مسئلہ ہے یا آپ کی کسی بات پہ ناراضگی ہوتی ہے تو جو بیچ میں لوگ شامل ہیں نا وہ نہیں چاہتے کہ یہ رشتہ ہو. آپ یہ مت سمجھیے گا کہ جو آپ کا پارٹنر ہے وہ، دیکھیں آپ کے پارٹنر کے لالچی بہت ہیں، بہت اس کے چاہنے والے ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ سے آپ کا پارٹنر لے لیں. آپ اس بات کو سمجھیے گا. یہاں پہ جو ارد گرد آپ کے دوست یار ہیں نا جو آپ کو مشورے دے رہے ہیں، وہ بیسیکلی آپ کے پارٹنر کو پسند کرتے ہیں اور وہ آپ سے آپ کا پارٹنر چھیننا چاہتے ہیں. یہ میں نے آپ کو ایک آسان سی بات بتا دیا اور بڑی ایک ٹپ دے دیا کہ اب آپ تھوڑی سی ان چیزوں کو سمجھیے گا، نہیں تو مایوسی صحت کے حوالے سے بھی ہو جائے گی، پیسوں کے حوالے سے بھی ہو جائے گی، اور پارٹنر تو آپ گواہی دیں گے. ٹھیک ہے. ویڈیو اچھے لگے تو لائک اینڈ شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. شکریہ.